अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ईशा यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK और मैं हूं मोहम्मद शफीक अब्बासी। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। पुकारा शहजाद अली की रिपोर्ट, पतंगबाजी के खिलाफ क्रैकडाउन जारी, 4 पतंगबाज गिरफ्तार, पतंगे और डोर बरामद। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर फैसल गुलजार के हुक्म के मुताबिक जिला भर में पतंगबाजी और पतंग फरोशी के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। पुलिस थाना बी डिवीजन ने दौरान गश्त झुग्गियां, स्टॉप 54, मुजफ्फर कॉलोनी, दीपालपुर चौक और समदपुरा छापे मारकर 4 पतंगबाज मोहम्मद अमजद वल फैज बख्श, रिजवान वल रमजान, हसीब अली वल मुजफ्फर अली और आबिद इमाम वल इमाम दीन को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान के कब्जे से 20 पतंग और डोर की चरखियां बरामद करके अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए हैं। झेलम डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर झेलम के अहकामात की रोशनी में झेलम पुलिस के अफसरान को जदीद तरीका तफ्तीश के सिलसिले में आगाही वर्कशॉप। तफसीलात के मुताबिक अमरोज राना ताहिर रहमान खान डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर झेलम के अहकामात की रोशनी में पुलिस लाइन्स झेलम कॉन्फ्रेंस हॉल में डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर DSP DOCTD मोहम्मद खालिद की ज़ेर निगरानी जदीद साइंटिफिक तरीका तफ्तीश से आगाही वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसे मोहम्मद नवाज वर्क, DSP पिंडादन खान सर्कल, SHOs, जिला हाजा तफ्तीशी अफसरान थाना जात ने शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर CTD ने जुमला अफसरान को मौजूदा मुल्की हालात और किसी नागहानी सूरत हाल से नंबरदर्जमा होने के लिए और इस किस्म के जराइम को जदीद साइंटिफिक तरीक़ेकार मौजूदा वसाइल को बरोकार लाते हुए तफ्तीश के मेयार को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए खसूसी लेक्चर दिया। चौधरी सईद अयूब, GS TV UK। डेरा इस्माइल खान सिटी मेयर के होने वाले बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से सिक्योरिटी प्लान जारी, 302 पोलिंग स्टेशन के लिए 7000 से ज़ायद पुलिस अफसरान एहलकारान तैनात। डेरा इस्माइल से हमारे ब्यूरो चीफ अजहर कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा इस्माइल खान में सिटी मेयर के कल होने वाले बल्दियाती इलेक्शन में सिटी को 3 जोन, 6 सर्कल, 8 सेक्टर और 14 जेल सेक्टर में तकसीम किया गया। सामान की तरसील सख्त सिक्योरिटी में पोलिंग स्टेशन पर रवाना DI खान प्रेसिडिंग ऑफिसर अपने अमले के हमरा सामान वसूल करके अपने पोलिंग स्टेशनों पर रवाना किए गए हैं। DI खान पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में मटेरियल तकसीम किया गया। बल्दियाती इलेक्शन 13 फरवरी 2022 डेरा इस्माइल खान सिटी मेयर इलेक्शन में कुल 20 उम्मीदवार मैदान में हैं। उम्मीदवार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी, उम्मीदवार JUIFA मोहम्मद कफील अहमद निज़ामी, उम्मीदवार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मोहम्मद शफीक इलाही, उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उमर अमीन गंडापुर। डेरा इस्माइल खान सिटी में वरिष्ठ कौंसिल की तादाद 43 है। वरिष्ठ कौंसिल में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 3,33,671 है। मकबूजा बैतुल मुक़द्दस इंतहा पसंद यहूदियों के मुसलमानों जैसा हुलिया बनाकर मुसलमानों के मुक़द्दस मकाम मस्जिद अक्सा में दाखिल होने का इंकशाफ हुआ है। बरतानवी नशरियाती अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इंतहा पसंद यहूदी मुसलमानों जैसा हुलिया बनाकर मस्जिद अक्सा में दाखिल होते हैं और अपनी इबादत करते हैं। इंतहा पसंद यहूदी तंजीम के कारिंदे का कहना है कि हमारा मकसद मकबूजा बैतुल मुक़द्दस को फतह करना है, जिस पर हमारा हक है। मस्जिद अक्सा जाने के लिए हम अपने कपड़े, टोपी और तमाम दीगर शनाख्ती अलामात मुसलमानों जैसी करते हैं। फ़लस्तीनियों ने यहूदियों के मस्जिद अक्सा में दाखिल होने पर शदीद गुस्से का इजहार किया। फ़लस्तीनियों का कहना है कि मुसलमानों के मुक़द्दस मकाम पर इबादत के हक़ को ख़तरे में डालने के मुतरादिफ है। गैर मुस्लिम मस्जिद अक्सा कम्प्लेक्स का दौरा कर सकते हैं लेकिन वहाँ इबादत नहीं कर सकते। इसराइल ने 1967 से मशरक़ी बैतुल मुक़द्दस पर कब्जा कर रखा है। इसराइली फ़ौजी अक्सर गुंडागर्दी का मुज़ाहरा करते हुए मस्जिद अक्सा में घुसकर नमाज़ों को तशद्दुद का निशाना बनाते हैं। इसराइली हुकूमत मस्जिद अक्सा में नमाज पर पाबंदी भी आयद करती रहती है। बहावलनगर से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सीनियर सहाफ़ी कॉलम निगार मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रांसपोर्ट हजरात के लिए खुशखबरी, अब आवाम को परेशानी से छुटकारा। गाड़ियों के चलान से परेशान शहरियों के लिए ट्रैफिक पुलिस का अहसन इक़दाम। इंचार्ज ट्रैफिक पुलिस बहावलनगर इरफान शाह, मुहर्रर ट्रैफिक मोहम्मद खान भट्टू, इंचार्ज ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट बहावलनगर मोहम्मद आजम भट्टू ने सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी को बताया कि DIG पंजाब ट्रैफिक शारिक जमाल और SSP ट्रैफिक सईद मोहम्मद अब्बास शाह के हुक्म पर ऑनलाइन चलान की सहूलत का आगाज़ कर दिया गया। DIG पंजाब ट्रैफिक खसूसी हदायत पर ट्रैफिक पुलिस ने ई चलान के हवाले से आगाही मुहिम का भी आगाज़ कर दिया।
ای چلان آگاہی بارے ٹریفک پولیس اہلکاروں نے شہر کے مختلف مقامات پر آن لائن چلان کے طریقہ کار کے پمفلٹ بھی تقسیم کیے۔ ٹریفک پولیس اہلکاروں نے پمفلٹ کے ساتھ ساتھ شہریوں کو لیکچر بھی دیے۔ پنجاب حکومت نے عوام الناس کو سہولت کے لیے آن لائن پیمنٹ کے ذریعے چالان جمع کروانے کی سہولت متعارف کروا دی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ظفر بزدار نے کہا کہ تمام تر اقدامات متاثرین کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے کیے گئے ہیں۔ پریشانی سے بچنے کے لیے متاثرین اپنے موبائل فون سے دیے گئے طریقہ کار کے مطابق چالان جمع کروا سکتے ہیں۔ ظفر بزدار ڈی پی او بہاول نگر جیز کیش ایزی پیسہ آن لوڈ اور اے ٹی ایم سے چالان بآسانی جمع ہو سکیں گے۔ ظفر بزدار خبر شامل کرتے ہیں میرپور آزاد کشمیر سے تفصیلات سے آگاہ کریں سید مرتضیٰ قاسمی بیورو چیف جی ایس ٹی وی یو کے۔ میرپور ڈی ایچ کیو اسپتال میں ڈاکٹر سردار عامر عزیز کو بطور ایم ایس تعینات ہونے پر اللہ توکل جرنلسٹ فورم کے ممبران نے مبارکباد دیتے ہوئے پھولوں گلدستہ پیش کیا۔ چیئرمین اللہ توکل جرنلسٹ فورم ایس اے بخاری عبدالحی چودھری، سردار شہزاد عزیز، سید مرتضیٰ قاسمی، عابد مغل، عامر شہزاد، چوہان شمون، ذیشان چودھری، ڈاکٹر ظفر اقبال، محمد الطاف شامل تھے۔ اس موقع پر ایم ایس سردار عامر عزیز نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ اسپتال میں مریضوں کو درپیش مسائل اور اسپتال کے سسٹم میں بہتری لانے کے لیے ہر ممکنہ کوشش کی جائے گی۔ قصور کنگوڈیا کالج ازمینو ایجوکیشنل کمپلیکس ابن تمیمہ اسکول الہ آباد کے اشتراک سے جشن بہارہ کی مناسبت سے اسپورٹس گالا فن فیئر کا اہتمام، بچوں کا ہلا گلا، موج مستی، کھانے پینے کے اسٹال اور جھولوں سے مزے دوبالا، طلبہ طالبات کا جوش و خروش عروج پر۔ کنگوڈیا کالج ازمینو ایجوکیشنل کمپلیکس ابن تمیمہ اسکول الہ آباد میں طلبہ کے لیے فن فیئر اسپورٹس میلے کا انعقاد، بچوں کا خوب ہلا گلا، موج مستیاں، خوشی سے بچوں کے چہرے کھل اٹھے۔ اسپورٹس میلے میں طلبہ کے درمیان رسہ کشی، دوڑ، کرکٹ، بیڈمنٹن، دیگر کھیلوں کے مقابلے کروائے گئے، جس میں بہترین کارکردگی دکھانے والے طلبہ کو انعامات دیے گئے۔ بچوں کے لیے کھانے پینے کے مختلف اشیاء کے اسٹال اور جھولے بھی لگائے گئے، جن میں بوائز اور گرلز کے لیے الگ الگ تقرری مقابلے بھی منعقد کیے گئے، جس میں ملی ترانے، کشمیری مسلمانوں سے اظہار یکجہتی، سبق آموز ڈراموں کے ساتھ مزاحیہ خاکے بھی پیش کیے گئے، جس سے حاصل خوب محظوظ ہوئے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر کنگوڈیا کالج ابن تمیمہ ازمینو ایجوکیشنل کمپلیکس سید خالد حسین شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پڑھائی کے ساتھ ایسی سرگرمیوں سے بچوں کو تفریح کے مواقع مہیا ہونے کے ساتھ ان کی جسمانی صحت کے لیے بھی ضروری ہیں۔ مہر رفیق ساجد، بیورو چیف، قصور۔ مانسارہ ابراہیم سٹی رپورٹر تاجدار صداقت و اظہار یکجہتی کشمیر سالانہ عرس شیخ العالم پیر علاء الدین صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کانفرنس انعقاد پذیر ہوئی، جس میں ملک بحر سے علماء کرام اور مشائخ کرام نے شرکت کی۔ اس موقع پر کے پی کے ہزارہ سے جانشین پیر بابا علیہ رحمہ علامہ پیر سید عظم حسین شاہ ترمذی، مرکزی جوائنٹ سیکرٹری مشائخ اتحاد کونسل پاکستان کے پی کے نے خطاب فرمایا۔ اس کانفرنس کی صدارت ڈاکٹر پیر سلطان العارفین سجادہ نشین آستانہ عالیہ نیرا شریف نے فرمائی۔ خصوصی طور پر سابق وزیر اعظم سردار عتیق احمد خان، پیر سید منور شاہ مفتی، ضمیر احمد ساجد، علامہ اسلم ضیائی نے شرکت کی، اپنے خیالات کا اظہار بھی فرمایا۔ حق نواز بیورو چیف مانسہرہ شنکیاری، اسسٹنٹ کمشنر بفا پکھل ارشد محمود کی کامیاب کارروائیاں جاری۔ شنکیاری قریب سرکاری کوٹا یوریا کھاد سے بھرے ٹرک اسمگل کرنے کی کوشش ناکام، اے سی بفا پکھل کی بروقت کارروائی، گاڑیاں اور کھاد تھانہ بفا منتقل۔ تفصیلات شنکیاری سے حق نواز کی اس رپورٹ میں۔ ایک اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، اسسٹنٹ کمشنر بفا پکھل ارشد محمود کی ایک اور بڑی کارروائی۔ بفا دراہا میں سینکڑوں من سرکاری کوٹا کی یوریا کھاد سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ محکمہ ایگریکلچر کے اہلکار واقعہ سے لا علم، اے سی بفا پکھل کی شنکیاری اور اس کے مضافات میں کامیاب کارروائیاں جاری۔ چند دن پہلے شنکیاری میں گندگی آنتڑیوں سے بننے والے ڈالڈے کی منی فیکٹری پکڑی گئی، حالانکہ یہ کام محکمہ فوڈ اتھارٹی کا ہے اور محکمہ فوڈ کے افسران اسی بات کی تنخواہ لیتے ہیں۔ اسی طرح جو چینی پکڑی گئی، یہ بھی محکمہ خوراک کی ذمہ داری ہے، مگر مجال کے کسی محکمہ کے کانوں پر جوں تک رینگتی ہو۔ تمام محکموں کی کارروائیاں ہمیشہ اسسٹنٹ کمشنر ہی کیوں کرتے نظر آتے ہیں؟ کیا باقی محکمہ جات صرف تنخواہوں کی حد تک رہ گئے ہیں؟ کھاد سے بھری گاڑیاں متعلقہ حکام اور بفا پولیس کے حوالے کر دی گئیں۔ متعلقہ محکمہ جات کی طرف سے مافیاز کے خلاف کارروائی نہ کرنے پر عوام میں شدید تشویش۔ عوام کی طرف سے اے سی بفا پکھل ارشد محمود کو کامیاب کارروائیاں کرنے پر زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔
सिटी लोधरा पुलिस के खिलाफ लोगों का प्रेस क्लब के बाहर मुजाहरा। ब्यूरो चीफ मोहम्मद शाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी लोधरा पुलिस के खिलाफ लोगों का प्रेस क्लब के बाहर मुजाहरा। मकतूल गुलाम मुर्तज़ा के मुलजिमान की 1.25 महीने बाद भी गिरफ्तारी नहीं डाली गई। मुलजिमान पुलिस हिरासत में होने के बावजूद रोजाना शाम को घर और सुबह थाने आ जाते हैं। थाना सिटी लोधरा दारुल हिसाब के बजाय होटल बना हुआ है, जबकि इस एहतजाज पर SHO मुजम्मिल खान का कहना है कि मुलजिमान की गिरफ्तारी में मेडिकल रिपोर्ट रुकावट है। मोहम्मद शहजाद मोजा होतला ज़िला मुल्तान, मेरा वालिद साहब है गुलाम मुर्तज़ा, मेरा नाम मोहम्मद शहजाद है। ते जी फौत की जाए नमाज जनाजे से उठो कने नमाज जनाजे से हो चाह की तने वडेरे मेरे को ते उको मार के साथ दी तने वाला के नज़ीर शाह ने बल साकू अखेंदा ही खुद पे फलानी जाते वञो तोरा बंदा पे तुसा चाह की ना जी हाँ पुलिस वाले मौके ते मौजूद हैं, कोई सारी नहीं सुनता पिया हाथ जोड़ी साहब भी तुसा वञो फलानी जगह ते वञो उत्था किने जेड़ा तको बंदा तुहाडा बिल वेसी अतो उत्था किने गया पुलिस आई है, सारी पुलिस आई है, तू किने चाहन साडा कोई जेड़ा दा इत्था किने आया कोई नहीं सुनाई थी, ना बंदी पाती है ना साडा अगवा दा पर्चा ओ कट्टे कोई शे नहीं कट्टे। अब तू आने है साकू धमकी देन कि तुसा कोई कार्रवाई ना करो, सारा सा जेड़ा दा मेहनत करे तुहाडी जेड़ा दा अज साडे साकू इंसाफ मिले वने। नौशहर उल अबरार ब्यूरो चीफ दरियाए काबुल में गैर कानूनी शिकार रोकने के लिए जदीद आलात से लेस स्क्वाड तश्कील। डिप्टी कमिश्नर नौशहरा मीर रजा उसगर ने डायरेक्टर फिशरीज के हमरा बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। महकमा फिशरीज जिला नौशहरा की जानिब से दरियाई काबुल में मछलियों की गैर कानूनी शिकार, करंट, डायनामाइट और बगैर लाइसेंस शिकार पर काबू पाने के लिए जदीद आलात पर मुश्तमिल खसूसी स्क्वाड तश्कील दिया गया। डिप्टी कमिश्नर नौशहरा मीर रजा उसगर ने डायरेक्टर फिशरीज के हमरा दरियाई काबुल में 2000 सीसी इंजन पर मुश्तमिल जदीद कश्ती का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। डिप्टी कमिश्नर नौशहरा ने खुद दरिया में कश्ती चलाकर दरियाई काबुल का मुआयना भी किया। मछलियों के गैर कानूनी शिकार के खिलाफ तश्कील दिया जाने वाला स्क्वाड 24/7 दरियाई काबुल में गश्त करेगी ताकि गैर कानूनी शिकार पर काबू पाया जा सके और गैर कानूनी शिकार में मुलविस अफराद की शनाख्त करके इनके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा सके। इस मौके पर डायरेक्टर फिशरीज जिला नौशहरा ने डिप्टी कमिश्नर नौशहरा को दरियाई काबुल में फिशिंग स्कीम के बारे में ब्रीफिंग दी। चित्राल की पूरे मुल्क में मिसाली पुरअमन होने का राज इस बात में है कि यहाँ के लोग अपनी सकाफत से मोहब्बत रखते हैं। जो कौमें अपनी सकाफत को भूल जाती हैं वो जल्दी मिट जाती हैं। यही वजह है कि चित्राल के बूढ़ों और जवानों ने यकसा तौर पर अपनी सकाफत को जिंदा रखा हुआ है। गुलहमाद फारूकी की रिपोर्ट। सकाफत किसी भी कौम की पहचान समझी जाती है। चित्राल के लोगों ने सैकड़ों सालों से अपना सकाफत जिंदा रखा हुआ है। शादी ब्याह हो या कोई खेल और मेला, इसमें जरूर सकाफती शो यानी कल्चर शो का एहतमाम किया जाता है। इन औजार में ढोलक, सितार, शहनाई, तबला और जरिकेन शामिल है। सकाफती शो में ढोलक की ताब या सितार की सुर पर न सिर्फ जवान लोग रक्स करते हैं बल्कि बूढ़े लोग भी बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्से लेते हैं। ये फनकार लोगों की रक्स को देखकर उसके मुताबिक मौसीकी पेश करते हैं। इसमें सबसे दिलचस्प पहलू सदियों पुरानी बंदूक और तलवार के साथ रक्स होता है, जिसे लोग बहुत शौक से देखते हैं। कयास महमूद पिछले 10 सालों से शहनाई बजाता है। उनका कहना है कि मैं अपने फन के जरिए पूरी दुनिया को अमन का पैगाम देना चाहता हूँ। पिछले 10 सालों से हम ये फ़न कर रहा है। मैं अपने भाई का मुतासिर होकर ये फ़न कर रहा हूँ और इससे ज़्यादा हम क्या कहना चाहेंगे। हम अपने फ़न के ज़रिए में पूरा दुनिया को अमन का पैगाम देना चाहता हूँ।
پورے ملک میں چترال کی مثالی امن کا راز اس بات میں ہے کہ یہاں کے لوگ اپنی ثقافت سے محبت کرتے ہیں. جو قومیں اپنی ثقافت کو بھول جاتے ہیں وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ چترال کے بوڑھے اور جوان یکساں طور پر اپنے ثقافت کو زندہ رکھنے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. چترال سے بیورو چیف گل احمد فاروقی، GSTV UK. بہاول نگر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف سینئر صحافی اور کالم نگار میاں میر احمد مستانہ سہروردی کی رپورٹ کے مطابق ٹرانسپورٹ حضرات کے لیے خوشخبری. انچارج ٹریفک پولیس بہاول نگر عرفان شاہ، محرر ٹریفک محمد خان بھٹی، انچارج ٹریفک ایجوکیشن بہاول نگر محمد اعظم وٹو نے سینئر صحافی اور کالم نگار میاں میر احمد مستانہ سہروردی کو بتاتے ہوئے کہا کہ DIG ٹریفک پولیس پنجاب جناب شارق جمال کے احکامات کی روشنی اور DPO بہاول نگر محمد ظفر بزدار کی خصوصی ہدایت پر پنجاب بھر میں آن لائن چلان سسٹم کا آغاز ہو رہا ہے. اس سلسلے میں ضلع بہاول نگر میں 14 فروری سے آغاز کیا جا رہا ہے، جس پر آپ اپنے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر کیے جانے والے چلان بینک کے علاوہ جیز کیش، ایزی پیسہ اور 1-2 لوڈ کے ذریعے ادائیگی کی جا سکے گی. You're watching GSTV UK. Keep watching.